बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम आपको 3 नून लीगियों अज़मा बुखारी की ज़ुबान, ख्वाजा आसफ की मुनाफ़िकाना ट्वीट, नून लीगी आज़म नज़ीर तारड़ को इस लुच्चर ज़ुबान का इस्तेमाल क्यों करना पड़ा। और मियाँ बीवी को भी इकट्ठे सुलाया करें, मैं जरूर करता, मेरे पास ये इख्तियार नहीं है। मियाँ बीवी इकट्ठे सोते ही आज़म नज़ीर तारड़ साहब, अंकल और आंटी सोए थे तो जनाब पैदा हुए थे माजरत के साथ। ये तो आप उनकी घर वापसी तो करवाएं ना, कईयों को तो सुबह बदर कर दिया हुआ है। सोशल मीडिया पर होने वाले दिलचस्प और मालूमाती तबसरे भी दिखाएंगे। सबसे पहले नून लीगी आज़म नज़ीर तारड़ का ये क्लिप और तबसरे देखिए। काश जेलर को डायरेक्ट करने का इख्तियार सेक्रेटरी ह्यूमन राइट्स के पास होता कि यार आज इनकी मुलाकात करा दे और मियाँ बीवी को भी इकट्ठे सुलाया करें, मैं जरूर करता, मेरे पास ये इख्तियार नहीं है। असेंबली के अंदर और बाहर सोशल मीडिया पर हर कोई जानता है कि नून लीगियों की तरफ से इस तरह की जुबान इस्तेमाल करने की वजह फाश गोई और लुच्चर जुबान से लुत्फ अंदोज होने वाली हसास वीडियोस रखने वाली अपनी लीडर मरियम को खुश करना है, क्योंकि नून लीग में फाश गोई को मरियम की रूह की गजा समझा जाता है और मियाँ बीवी को इकट्ठा सलाह भी दे। अब इसके ऊपर मैं क्या तज्जिया करूं। मियाँ बीवी इकट्ठे सोते ही आज़म नज़ीर तारड़ साहब, अंकल और आंटी सोए थे तो जनाब पैदा हुए थे माजरत के साथ। ये तो होता है, ये तो एक कुदरती अमल है। जनाब के भी आगे से बच्चे होंगे, तो ये आप शरी बातों के अंदर असेंबली के फ्लोर पर कैसे चल निकले, ये मेरी समझ से बाहर है। मेरा मशवरा ये है कि आप अपने इर्द गिर्द देखें। शायद आपको अपने इर्द गिर्द नजर आए कि कहीं पर सोने सुलाने को तो छोड़ दें, कई लोगों को बेचारों को घरों से ही निकाल दिया हुआ है। आप उनकी घर वापसी तो करवाएं ना, कईयों को तो सुबह बदर कर दिया हुआ है। मैं इससे ज़्यादा बहुत कुछ कह सकता हूँ, होटल से लेके बहुत सारी और बातें हैं, लेकिन मैंने आपको कहा कि वो मायूब हो जाएंगी। असल में अंदर तोफ़न है और असल में अंदर गंदगी है और कहीं पर रुकावट नहीं है। अब इस पर शौकत बसरा ने जवाब दिया, जजों के नाम पर टाउटी और दलाली करने वाले आज़म नज़ीर तारड़ की घटिया और गंदी गुफ्तगू सुने लगता है इसके घर में माँ बहन बेटी और बीवी नहीं है जो खवातीन के मुतल्लिक इतनी घटिया जुबान इस्तेमाल कर रहा है। गंदी नाली का गंदा कीड़ा। जाली वजीर कानून आज़म नज़ीर तारड़। रजी ताहिर ने लिखा, पहले इद्दत में निकाह का घटिया केस बनवाया, इनका लीडर बेनज़ीर के हवाले से घटिया मुहिम चलाता रहा, मगर जब मुखालिफ सिम्मत से जवाब आता है तो फिर कहते हैं इमरान खान ने नस्ल तबाह कर दी। तारक मतीन ने कहा, लीडर जाली नंगी तस्वीरें गिराता है और कारकुन ईवान में लुच्चर गुफ्तगू करते हैं। ये नून लीग वाले इतने गिरे हुए क्यों हैं? ख्वाजा आसफ ने ट्वीट किया, इसराइली रिश्तेदारों के मुतल्लिक 4 लफ्ज भी कह देते, कोई शर्म कोई हया कर। इमरान अफजल राजा ने जवाब दिया, ट्रंप तो तुम्हारा बहनोई है जिसे नोबेल इनाम देना है, इसका इसराइल से क्या ताल्लुक? अपनी उम्र देख और अपनी बेगैरतियां देख। याद रखें, ये मरियम कनीज ग्रुप की पुरानी और आजमुद्दा सियासी हिकमत अमली है। जब सवालात मुश्किल हों, जब किसी बात का वाज़ेह जवाब ना हो, या जब कोई स्कैंडल खबरों में आने के बाद मजीद इंकशाफात का खतरा पैदा करे, तो फौरन ये ग्रुप हरकत में आता है। ऐसे मौकों पर कोई कनीज या खुद मालकिन आला अचानक कोई नया शोशा छोड़ देती है, जानबूझकर कोई मुतनाज़ा या शर्मनाक बात की जाती है जिसका मकसद सिर्फ असल मामले से तवज्जो हटाना होता है, और इस तरह सोशल मीडिया पर असल बहस पस मंजर में चली जाती है और लोग नई और फजूल बात के पीछे लग जाते हैं। स्क्रीन पर देखें, पिछले कुछ दिनों से चलने वाली खबर तो थी मरियम हुकूमत की ऑडिट रिपोर्ट में 10 खरब रुपए की बेज़ाब्तियों की। जब ये खबर तेजी से सोशल मीडिया पर फैलने लगी और अवाम की तवज्जो का मरकज बन गई, तो मरियम ने वही पुराना अपनी आजमुदा कनीज को इस्तेमाल करने का तरीका इख्तियार किया। अज़मा बुखारी को मैदान में उतारा। अज़मा बुखारी ने 10 खरब की माली बेज़ाब्तियों का सारा मलबा पहले तो मोनी सिलाही पर डालने की कोशिश की कि ये करप्शन मोनी सिलाही के अब्बा परवेज इलाही की हुकूमत में हुई थी, लेकिन जब पता चला कि परवेज इलाही की हुकूमत तो जनवरी 2023 के शुरू होते ही चली गई थी और ये सारी करप्शन मोहसिन नकवी और मरियम दौर की है, तो ये जानते ही फौरन अपनी गंदी जुबान का इस्तेमाल किया। एक इश्ताल अंगेज ट्वीट में इस तस्वीर में कम लोग करार देकर इमरान खान को बिला वजह गाली दी, जो गधे का लफ्ज नवाज शरीफ के लिए किसी आम सोशल मीडिया सारिफ की तरफ से इस्तेमाल करने पर भी ये आग भगोला हो जाते हैं, वही लफ्ज इमरान खान के लिए एक वजीर खातून की तरफ से इस्तेमाल किया गया। इसका मकसद साफ था कि लोग करप्शन और माली बेज़ाब्तियों की बात छोड़कर गाली का जवाब गाली से देने में लग जाएं, जज्बाती हो जाएं और असल मामला पस मंजर में चला जाए। इसके बाद लोगों ने भी अज़मा और मरियम को इनकी तरफ से इस्तेमाल किए गए जानवर वाले नाम की मुअन्नस वाला नाम कनीजों और इनके लीडर के लिए इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। इसके अलावा बिजली चोरनी, गैराज के मुबैना वाक़े के बारे में और इससे भी ज्यादा सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए गए जो यहाँ दिखाए भी नहीं जा सकते। याद रखें, सब जानते हैं कि अज़मा ने घाट घाट का पानी पी रखा है, इसलिए ये खुद भी अच्छी तरह जानती थी कि जवाब में इसको और इसे लॉन्च करने वाली को क्या जवाबात मिलेंगे, लेकिन इन्हें कुछ फर्क नहीं पड़ता। मकसद हासिल करने के लिए ये कुछ भी कर सकते हैं। अज़मा बुखारी की गालियों पर तैयबा राजा ने लिखा, अब जब तहरीक इंसाफ नून लीग की कनीजों को
کھوتی کھوتی کہنا شروع کرے گی تو نون لیگ کو اخلاقیات یاد آ جائے گی. خربوں کھانے والی چورنیاں بد اخلاق بھی ہیں اور بد ذات بھی. عظمہ کو جواب دیتے ہوئے احمد حسن نے ٹویٹ کیا, سیدھی طرح کہہ دیں اس سے زیادہ لوگ تو گیراج میں ہوتے تھے. جیسی گھٹیا زبان تم ہمارے لیڈر کے لیے استعمال کرو گے ویسی زبان میں جواب ملے گا. ویسے آپ کا شوہر انجینئر یاسر گیلانی سے آ رہا ہوا ہے اور لیڈر ڈاکٹر یاسمین راشد سے. یاسر گیلانی نے کہا ذاتیات کی سیاست اور بد زبانی نون لیگ پر ختم ہے. اللہ تعالیٰ ہدایت دے, آمین. صحافی رمضیم نے لکھا گندی ویڈیوز تصویریں گندی زبان نون لیگ کا وتیرہ ہے. میڈم حکومت کا حصہ ہیں, ان کی زبان چیک کریں. پھر اگر کسی نے آپ کی ٹک ٹاکر کے لیے کھوتی کا لفظ استعمال کر لیا تو فوراً عورت کارڈ استعمال ہو جائے گا. شرم کریں. مانا وہ شرم ریمنڈ ڈیوس کی وکیل اور ان کی اولاد میں نہیں ہے, لیکن اپنے عہدے کا ہی لحاظ کر لیں. شوکت بسرا نے جواب دیا نواز شریف کو راہ کا ایجنٹ کہنے والی, شریف خاندان کو چور اور ڈاکو کہنے والی ریمنڈ ڈیوس کی بھتیجی, غدار وکیل کی بیٹی, 10 خرب کا ڈاکہ مارنے والی, فارم 47 کی میڈم تھیف منسٹر اور پھلن دیوی مریم صفدر کی کنیز کا کیا نام ہے. ایک سوشل میڈیا صارف نے لندن والے کے بارے میں لکھا پٹواری کو یہ بات سمجھ لینی چاہیے کہ اب اس کھوتے کی سیاسی حیثیت بچوں کے استعمال شدہ پیمپر سے زیادہ نہیں ہے. فلک جاوید نے کہا یہاں اگر تمہارے یا تمہاری مالکن کے لیے ویلی رن جیسے الفاظ استعمال کیے تو تم نے عورت کارڈ نکال لینا ہے. ہمارا شیر نکالو, لگ پتہ جائے گا. پنجاب حکومت کی طرف سے کرپشن گرین لائن پر 15 کروڑ کا رنگ, 32 کروڑ کا ارک کے گلاب چھڑکنا, لیپ ٹاپ دانش اسکول وغیرہ میں, اور مریم کی مدد سے اشتہارات میں میڈیا کی کرپشن کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے. اور مریم کے چاچے کی اولاد نواز شریف کی اولاد حسن حسین کی سرگرمیوں کے بارے میں ہر کوئی جانتا ہے. سب کو پتا ہے کہ یہ فارم 47 پر چوری کی حکومت لے کر خدمت کرنے نہیں چوری ہی کرنے آئے ہیں. ریحان قریشی نے لکھا مہر شرافت سے ہار کر مسلط ہوئی ہے تو کیا تہجدیں پڑھنی ہیں. ان کا اقتدار میں آنے کا مقصد ہی چوری چکاری ہے. جیسے اسکرین پر اس پروفیشنل چور کا جواب سنیں. سوال کیا گیا کہ اس گھر میں کیا کرنے آئے تھے. جواب دیا نماز پڑھنے تھوڑی آئے تھے, چوری ہی کرنے آئے تھے. چوری کرنے آئے تھے, ہو رہے تھے نماز پڑھنے تھوڑی آئے تھے. بالکل اسی طرح یہ سوال کرنا بھی فضول ہے. جعلی سلیکٹ ہو کر نون لیگ والے کیا کرنے آئے تھے. سہیلی گروپ کی کرپشن پر سمینہ پاشا نے ٹویٹ کیا اللہ معاف کرے ہم تو غیر سنجیدہ چرب زبان ٹک ٹاکر سہیلیوں کا نٹ کھٹ گروہ سمجھتے تھے. یہ تو پوری وارداتیں کرنے والا گینگ نکلا. لاکھوں کروڑوں اربوں نہیں خربوں کے گھپلے. واہ بھائی کیا کہنے مریم سپیڈ کے. آخر کرپشن میری ریڈ لائن ہے. عمران افضل راجہ نے کہا پٹواریاں دی ماں 10 خرب کھا گئی ہے. پنجاب نو ملیاں ٹک ٹاک کا. نون لیگ کی طرف سے عوام کو رگڑنے پر حسن نثار نے کہا یہ نون لیگ نہیں ہے ناگ لیگ ہے. ایک سوشل میڈیا صارف نے ایک کلپ شیئر کرتے ہوئے لکھا مریم کی تابکاری جاری ہے. علماء ایک بار پھر نشانے پر. کہا میں مریم کے خلاف بات کرتا ہوں, ان کی کارکردگی پر. یہ لوگ مجھے ہراساں کر رہے ہیں. گیس کا بل 29,000 بھیج دیا اور بجلی کا میٹر کاٹ کر لے گئے ہیں. کنیز گروپ کی کرپشن پر ضیاء الرحمان نے ٹویٹ کیا حکومتی اکاؤنٹ میں پڑے 120 ملین پاؤنڈ کو کرپشن کہنے والے پٹواری کدھر مر گئے. عامر مغل نے لکھا کسے پتا تھا لاہور کے مشہور لوہار خاندان کی یہ معصوم لڑکی بڑی ہو کر بزور بندوق پنجاب پر قابض ہو کر صرف 500 دنوں میں 20 کروڑ روزانہ کے حساب سے 10 خرب کی کرپشن کر کے اپنے ہی باپ نواز شریف اور چچا شہباز شریف کا ریکارڈ توڑ دے گی. تھینک یو, آپ کا اقبال بلند ہو. کسی نے اس شیئر کی گئی تصویر پر لکھا یہ معصوم کہاں سے لگ رہی ہے. لگ رہا ہے کہ کسی سازش کا سوچ رہی ہے. انتقام لینے والا چہرہ. ایک نے کہا اتنی چھوٹی عمر میں بھی نہ چہرے پر کوئی رونق نہ معصومیت, سرد مہری اور تعصب نظر آ رہا ہے. ملیحہ ہاشمی نے کہا ہم پچھلے کئی مہینوں سے میڈیا کے مخصوص عناصر کو مریم کے حق میں باقاعدہ کمپین کرتے دیکھ رہے ہیں کہ مریم پنجاب کو بہت اچھا چلا رہی ہیں. وہ اچھا یہ چلا رہی ہیں کہ پنجاب میں 10 خرب روپے کی بے ضابطگیاں ہونے کا ہوش ربا انکشاف ہوا اور مجال ہے ہمارا میڈیا سوال کرنے کی جرت کر جائے. طارق متین نے لکھا بقول نئی اسٹیبلشمنٹ سب سے زیادہ مریم سے مطمئن ہے. سمرینہ ہاشمی نے کہا مریم نواز تو اپنے باپ اور چچا سے بھی 4 جوتے آگے نکلی. روزینہ خان نے ٹویٹ کیا کرپشن 10 خرب کی مگر دعوے حضرت عمر فاروق کی پیروی کے. یہ منافقت کا کون سا درجہ ہے.